नाज़रीन, अक्सर कहा जाता है ना कि उसने शतरंज की बाजी मार ली। जी हाँ, मेरे साथ मिनहा अयाज वानी हैं जिन्होंने वाकई शतरंज की बाजी मार ली। जी हाँ, मिनहा अयाज वानी जिनका ताल्लुक़ शहर ख़ास के खानारे इलाके से है और अंडर 19 चेस चैम्पियनशिप में आपने न सिर्फ रियासती सतह पर बल्कि कौमी सतह पर भी सोने के मेडल्स जो हैं वो हासिल किए हैं। हाल ही में तमिलनाडु में जो चैम्पियनशिप मुनक़िद हुई थी उसमें इन्होंने हिस्सा लिया और गोल्ड मेडल अपने नाम किया, जबकि कोलकाता में खेली जाने वाली चेस चैम्पियनशिप में भी इन्होंने अपनी जीत को बरकरार रखा और रियासती सतह पर अभी तक इन्होंने 3 मेडल अपने नाम किए हैं, गोल्ड मेडल। और इंटर डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो अब तक आप 6 मेडल्स अपने नाम कर चुकी हैं। मज़ीद इस ताल्लुक़ से हम इनसे बात करेंगे। मिनहा, सबसे पहले तो प्रोग्राम में खुशामदीद। चेस मुनफरिद सा गेम है, कैसे आपको इंटरेस्ट बढ़ा इसमें? मेरे फादर की वजह से इंटरेस्ट बढ़ा मेरा इस चेस में, क्योंकि वो पहले से ही खेलते थे। तो मैं भी देखती थी उनको खेलते हुए, मैं बोलती थी मैं भी खेलूंगी। तो मैं एनालाइज़ करती थी मगर इनकी गेम, मैं देखती थी कि ये क्या करते हैं। फिर मैं एनालाइज़ करती स्टेप बाय स्टेप क्या खेलते हैं क्या नहीं। फिर एक बार मैंने इनसे कहा कि मैं भी खेलूंगी चेस। उसके बाद इनने मुझे कहा कि आप कैसे खेलोगे, आपको तो नहीं आता। पहले टीचर तो आपके फादर ही रहे फिर? हाँ, मेरे पहले कोच, और अभी भी मेरी कोचिंग बिल्कुल करता है, मुझे हमेशा चेस सिखाते भी है, एंड गेम्स भी सिखाते हैं, मेरे साथ प्रैक्टिस भी बहुत करते हैं मेरे फादर। बड़ा मुनफरिद और दिलचस्प होता है ना जब पेरेंट आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं। कैसा लगा जब आपके फादर ने खुद आपको सिखाया और आज आप इस मुकाम पर पहुंचे? मुझे लगता है इनके सपोर्ट के बगैर मुझे नहीं लगता है कि आगे मैं यहाँ तक जा पाती। अगर इनका सपोर्ट नहीं होता तो आगे मैं नहीं खेल पाती। और क्योंकि आधे पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि वो बिल्कुल बच्चों को बोलते हैं कि आपको नहीं खेलना है, बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते। इसी वजह से उन बच्चों का टैलेंट जो होता है वो बिल्कुल वेस्ट हो जाता है। बिल्कुल ज़ाहिर है, माँ बाप का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। फिर जब घर में तो आपने सीख लिया, उसके बाद इंटर लेवल पे, फिर स्टेट लेवल पे, ये सफ़र कैसे तय हुआ? स्टार्ट कहाँ से हुआ, फिर किक कहाँ से मिली? मैंने 2021 से अपना जो चेस जर्नी है वो स्टार्ट की थी। मैंने अपने फादर को बोला था कि मैं इस टूर्नामेंट्स में जाऊंगी। वो पहले से ही चाहते थे कि मैं इस टूर्नामेंट्स में जाऊं। तो मैंने उनको कहा, तो उन्होंने बोला हाँ आप जाओ, आप खेलो आगे। मैंने खेला आगे, आज फिर मैंने हमेशा गोल्ड हमेशा गोल्ड ही लिए। तो फिर इन्होंने मुझे कहा कि आप आगे भी खेलो, आप खेलो, आप, ये मुझे बहुत सपोर्ट करते थे, आप खेलो, आप ऐसे नहीं रहो, आप प्रैक्टिस भी करो अच्छे से, बिल्कुल टाइम रख दो, आप अपनी स्टडीज़ में भी टाइम दो और अपने स्पोर्ट्स में भी टाइम दो। तो इंटर स्कूल जब आपने खेला, लगातार 6 गोल्ड अपने नाम किए, 6 गोल्ड लेकर जब आप वापस आई तो किस तरह का रिएक्शन था? मेरे फादर ने मुझे कहा, मुझे पहले ही पता थी कि तुम जीत जाओगी ये गेम्स, क्योंकि इनने मेरी कैपेबिलिटीज़ देखी, मेरी पोटेंशियल देखा था कि मैं कितना खेल सकती हूँ। जब आपको ये मालूम हुआ कि आपकी सिलेक्शन नेशनल लेवल पे हो गई है तो तब कैसा था और वहाँ जाकर फिर आपने क्या पाया? आज तक मैंने देखा है कि जब हमारा इंटर डिस्ट्रिक्ट था वहाँ पे भी मुझे सारी मैच जब मैं सारे मैच जीती उसके बाद मैं स्टेट में सिलेक्ट होती, और स्टेट में भी जब सारे मैच जीती तब मैं नेशनल्स के लिए सिलेक्ट होती। तो ये बहुत डिफिकल्ट गेम है। तो सारे मैच आपने एट अ टाइम जीते? सारे मैच एट अ टाइम, एक दिन में। कितने मैच थे टोटल? मेरे स्टेट में थे 18 मैच। वो सिर्फ वहाँ पे एक ही लड़की ने 18 मैच खेले थे, वो मैं थी। वो आप थी? हाँ, क्योंकि जो बाकी जैसे जम्मू डिस्ट्रिक्ट थी उनने 5-5 गेम्स खेली थी सिलेक्ट होने के लिए, उनके 2-2 प्लेयर्स। क्योंकि वहाँ पे उनकी जो टीम इवेंट भी था ना वहाँ पे, तो टीम ने अच्छा खेला था, बट मेरी टीम ने अच्छा नहीं खेला था, वो पहले ही सारे आउट हो गए। और जो टाई ब्रेकर कभी कभी खेलना पड़ता था मुझे, तो उनकी बेस्ट प्लेयर भी आती थी वहाँ से उस टीम की, और यहाँ से मुझे जाना पड़ता था। वो बहुत टफ गेम थी वहाँ पे, बिल्कुल ये माइंड गेम होती है, इसमें माइंड एग्जॉस्ट नहीं होना चाहिए, बट तब मेरा बिल्कुल माइंड एग्जॉस्ट था। लगातार 18 मैच खेलना और उसमें गोल्ड मेडल हासिल करना, ज़ाहिर है आप सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन गए होंगे। हाँ, वहाँ के आर्बिटर्स भी बोलते थे कि इसको सिखाया किसने है। वो बहुत इम्प्रेस हो गए थे मेरे खेलने से। मैंने वहाँ पे 5-6 गेम्स 4 मूव्स में कंप्लीट की थी। और इट वाज यूनिक कि आपने कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं ली थी, जो कुछ सीखा था घर में ही सीखा था? जो मैंने सीखा है मैंने मेरे फादर से ही सीखा है आज तक। तो फिर किस तरह का सपोर्ट आपको एडमिनिस्ट्रेशन की अगर बात करें, या स्कूल लेवल पे, या यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स की बात करें, तो किस तरह का सपोर्ट मिला? यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स की तरफ से हमें यही सपोर्ट मिला कि वो आगे हमें टूर्नामेंट्स के लिए लेते थे, वही, उसके बगैर कुछ नहीं मिला सपोर्ट। तो अब आपकी नज़रें इंटरनेशनल लेवल पर होंगी? इंशाल्लाह मैं चाहती हूँ कि मैं इंटरनेशनल खेलूँ। तो उसके लिए तैयारियाँ चल रही हैं? उसके लिए तैयारियाँ चल रही है मेरी, मैं प्रैक्टिस भी कर रही हूँ अपने, मैं स्टडीज़ में भी बिल्कुल टाइम मैनेजमेंट कर रही हूँ कि मैं बिल्कुल अपनी स्टडीज़ में भी फोकस दूँ, वो भी मेरी नेगलेक्ट नहीं हो जाए, बिल्कुल टाइम दे रही हूँ उनमें भी और अपने स्पोर्ट्स जर्नी में भी। एक ऐसी जगह पर जहाँ पर इससे पहले शतरंज में इस तरह कोई आगे नहीं गया, चेस गेम, लड़कियाँ हालांकि बाकी गेम्स तो खेलती थी, चेस बहुत कम खेलती थी, तो सोसाइटी की जानिब से, पेरेंट्स का तो आपने बोला, किस तरह का रेस्पॉन्स मिला, पर्टिकुलरली रिलेटिव्स इन ऑल दैट? रिलेटिव्स मुझे हमेशा सपोर्ट करते थे कि मैंने आप जाओ आप खेलो, क्योंकि वो देखते थे ना हमेशा मैं हमेशा गोल्ड लेके आती थी, हमेशा वो बोलते थे आप खेलो। कोई क्रिटिसिज्म नहीं मिला मुझे आज तक।
تو اس حساب سے آپ خود کو خوش قسمت سمجھتی ہیں. جی جی لکی. تو جب آپ نیشنل لیول پہ گئے، ظاہر ہے مختلف اسٹیٹ سے وہاں پر کھلاڑی آئے ہوں گے، ان کے ساتھ آپ نے بات کی ہوگی، آپ کے تھاٹس ایکسچینج ہوئے ہوں گے. کیا ایکسچینج تھاٹس کا ہوا اور کیا کیا کمپیریزن کیا کیا آپ نے؟ میں دیکھتی تھی کہ وہ جب بھی کھیلتے تھے وہ بالکل انالائز کرتے تھے، میں بھی ویسے ہی بالکل انالائز کرتی تھی. جب میں وہاں پہ اپنی گیم کھیلتی تھی تو میں بالکل ایسے نہیں رہتی تھی کہ میں صرف اپنی اسٹریٹجی دیکھوں مجھے کیا اپلائی کرنا ہے، بٹ میں ان کی بھی اسٹریٹجیز دیکھتی تھی وہ کیا اپلائی کرتے ہیں، کیسے گیم کھیلتے ہیں وہ آگے. تو ان چیزوں کو آپ نے آبزرو کرنے کی کوشش کی. میں نے ان میں بھی وہاں پہ سیلف انالیسس پورا کیا کہ یہ کیسے کھیلتے ہیں، کیا کچھ نئی چیز سیکھنے کو مل جائے. اور کیا کمپیریزن آپ نے کیا باقی اسٹیٹس میں اور یہاں پہ جو فیسلٹیز خاص کر پرٹیکولرلی چیس کو لے کر اگر ہیں یا جس طرح کا گورنمنٹ کا سپورٹ ہے، کہاں پایا؟ ان کو بہت سپورٹ ملتا ہے وہاں سے. میں نے دیکھا ہے کہ ان کے بالکل کوچز بھی ملتے ہیں، ان کو اپنی کوچنگ کیمپس بھی ہوتے ہیں ان کے اس پہ چیس پہ، بٹ میں نے یہاں پہ نہیں دیکھا ہے. سری نگر میں، کشمیر میں نے ایسا نہیں دیکھا ہے کہ یہاں پہ کیمپس لگیں گے بچوں کو اور سکھائیں گے کہ آپ کے نیشنل سے آپ اس میں جائیں یا اپنا بالکل فوکس کرے اس پہ. بالکل میں نے یہاں پہ ایسا نہیں دیکھا ہے ایز کمپیئر ٹو ادر اسٹیٹس. وہاں پہ بہت پوٹینشیل ہوتا ہے بچوں کا بھی پھر اسی طریقے سے جب ان کو ویسی ٹریننگ بھی ملتی ہے. اگر اس میں ریفارمس لانے کی کوشش کی جائے اور آپ سے پوچھا جائے کیا ریفارمس آپ سجیسٹ کریں گی تاکہ آنے والے دنوں میں دیگر جو کھلاڑی ہیں انہیں ایک پلیٹ فارم ہو؟ مجھے لگتا ہے یہاں پہ کوچنگ کیمپس کرنے چاہیے بچوں کو. نیشنل جیسے پہلے ہوتے ہیں جیسے باقی اسپورٹس کے ہیں نا، جیسے ووشو سب گیمس کو ملتا ہے، ان کے کیمپس لگتے ہیں نیشنلس کے ٹائم. چیس میں بھی ویسا ہونا چاہیے کہ ہمیں فیسلٹیز پرووائڈ کی جائے، ہمیں گائیڈ کیا جائے کہ آپ کو کیسے کھیلنا ہے کیسے نہیں کھیلنا ہے. چلیے منہا، بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ بات کر کے، اور یقیناً آپ نے اپنے والد کا ذکر کیا، ہماری کوشش رہے گی ان سے بھی آپ بات کریں گے، لیکن آپ نے ہمارے ساتھ بات کی، آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینکس سر. تو ناظرین، اس وقت منہا ایاز وانی کے والد ہمارے ساتھ. جی ہاں، ایاز صاحب ہیں. ایاز صاحب، سب سے پہلے تو خوش آمدید اور بہت بہت مبارکباد، آپ کی بچی نے اتنی کامیابیاں اپنے نام کی ہیں. بالکل سر، انہوں نے جیسے کہا کہ یو ویر دا فرسٹ ٹیچر آف ہر، اور نہ صرف پڑھائی میں بلکہ چیس بھی اس کو آپ ہی نے سکھایا. تو کس طرح یہ موٹیویشن آپ کو ملی اور کیا تھا اس کے پیچھے؟ جب میں نے اس کا ٹیلنٹ دیکھا کہ مطلب میں نے تو اس کو مووز بھی نہیں سکھائے تھے، کیول اس نے ہم کو آپس میں فرینڈس کے ساتھ کھیلتے کھیلتے یہ مووز مطلب گیدر کر لیے کہ کس طرح کون چلتا ہے، کس طرح کیا کرتا ہے، کیسے چالیں چلتی ہے. تو ایک دفعہ اس نے کہا کہ میں کھیلوں گا، اور اس نے جو وہ گیم کھیلی وہ قابل تعریف تھی. مطلب ایسا تو کوئی نہیں کر سکتا ہے. میں نے کہا، جب میں نے سوچا جب یہ ایسا کچھ کر سکتی ہے تو آگے جا کر کے تو یہ نہ جانے کیا کیا کرے گی. تو اس ٹیلنٹ کو دیکھتے ہوئے جو ہے میں نے اس کی کوچنگ سٹارٹ کی. تو سر، کیا آپ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، تھوڑا اس کے بارے میں جاننا چاہیں گے، اور پرٹیکولرلی چیس کو لے کر آپ نے خود کہاں سے سیکھا تھا؟ کہیں سے نہیں سکھایا، بس ہم وی یوز ٹو پلے ود فرینڈس، دیٹس آل. اچھا. یا تو جب بچی نے گولڈ میڈل لے کر واپس آئی تب کیسا محسوس ہو رہا تھا آپ کو؟ میں آپ سے یہ بات بالکل یقین سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے پہلے سے یہ پتہ تھا کہ یہ مطلب اس کی ٹکر کا جموں اینڈ کشمیر میں کم سے کم کوئی فیمیل کینڈیڈیٹ ہے ہی نہیں جو اس کو ٹکر دے. اچھا. اس کا اتنا مطلب یہ ہے، کیونکہ میں نے جب میں اس کو کوچنگ کر رہا تھا تو میں اس کا جو کیلیبر تھا وہ ورٹیکلی اپورڈز جا رہا تھا. اوکے. ہاں، وداؤٹ اینی سیچوریشن پوائنٹ. اس کا کوئی سیچوریشن پوائنٹ بھی مجھے نہیں دکھائی دے رہا تھا، یہاں تک کہ مطلب اس نے مجھے بھی ہرا دیا many a times, and you won't believe I have not won even a single game for the last 5 years. اور آپ اس کو انٹرنیشنل لیول پر جانے کے لیے یہی تیاری آپ کی بھی رہے گی؟ ہاں، ہم چاہتے تھے کہ مطلب اگر یہاں پر کوچنگ کیمپس وغیرہ گورنمنٹ کی طرف سے اچھے والے کچھ کوچز آ جائیں تو ان سے اس کو تھوڑی سی پریرنا ملے، اچھی کوچنگ ملے تو آگے جا سکتی. چلیے سر، آپ کو بہت بہت مبارکباد. آپ نے اپنی بچی کا ساتھ دیا، اور نہ صرف پڑھائی بلکہ شطرنج میں بھی آپ نے اس کی صلاحیت کو بھانپتے ہوئے اسے اسی جانب مائل کیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور دیگر جو لوگ یہاں پر آپ کو دیکھ رہے ہیں، میں چاہوں گا کہ ان تک آپ کا ایک میسج جائے. بس میرا تو یہی کہنا ہے کہ اگر ان کے بچوں میں ٹیلنٹ ہے تو وہ اس ٹیلنٹ کو لے کر کے ان کے ساتھ آگے جائیں. جی سر، ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. جس طرح آپ نے اپنی بچیوں کو سپورٹ دیا ہے، ہم چاہیں گے کہ دیگر جو والدین ہیں وہ بھی اس سے ایک تحریک حاصل کریں، اور وہ بھی اپنے بچے کی صلاحیت کو سمجھتے ہوئے اسی جانب اس کا اسی طرح ساتھ دیں جس طرح آپ نے دیا ہے. ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. شکریہ. تو ناظرین، آپ تھے ایاز وانی صاحب، جو کہ منہا ایاز وانی کے والد ہیں، اور منہا جنہوں نے جموں کشمیر کا نام چیس میں روشن تو کیا ہے، ساتھ ہی جموں کشمیر کی پہلی ایسی لڑکی بن چکی ہیں جنہوں نے شطرنج میں نہ صرف ریاستی سطح پر بلکہ قومی سطح پر بھی گولڈ میڈل حاصل کیا ہے. دینک سویرا کے لیے سری نگر سے کیمرہ مین یسرب خان کے ساتھ میں زبیر قریشی.